सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। जी अस्सलाम वालेकुम। जी, जैसे कि आज आपको पता है कि अमेरिका से एक बहुत बड़ी खबर आई है और अमेरिकी सदर ट्रंप ने जो है कांग्रेस के पहले खिताब में पाकिस्तान का और रियासत पाकिस्तान और हुकूमत पाकिस्तान का तहे दिल से बड़ी गर्मजोशी से शुक्रिया अदा किया है। और शुक्रिया अदा इसलिए किया है कि पाकिस्तान सिक्योरिटी फोर्सेस ने दाइश का मास्टरमाइंड और काबुल बम ब्लास्ट जो 2021 में हुए थे, जिसमें 13 अमेरिकी और 116 के करीब जो है अफ़गानी हलाक हुए थे, उनका मास्टरमाइंड और दाइश का कमांडर पकड़ लिया है। पाकिस्तान सिक्योरिटी फोर्सेस ने ये कमांडर पकड़ा है और इस वक्त पाकिस्तान अफवाज की जो क़यादत कर रहे हैं वो आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब कर रहे हैं। और उनकी क़यादत में जो है वो दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जो है एक बहुत बड़ी जो है जंग में कामयाबी मिली है, जिस पे अमेरिकी सदर ट्रंप भी बहुत बड़ी तहे दिल से हुकूमत पाकिस्तान, रियासत पाकिस्तान और सिक्योरिटी फोर्सेस के इदारों का शुक्रिया अदा किया है। अब इस खबर से हुआ क्या है? इस खबर से हुआ ये है कि इस जो अमेरिकी सदर ट्रंप ने शुक्रिया अदा किया, इससे हुआ ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरमानों पे पानी फिर गया है। और ख़ास करके इस वक्त जो अमेरिका में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो पाकिस्तानी डायस्पोरा रहते हैं, ओवरसीज़ पाकिस्तानी रहते हैं, जो इमरान खान साहब को सपोर्ट करते हैं, उनमें टूट फूट की शिकार पड़ चुका है। खबर ये आ रही है, ज़रा ये बता रहे हैं कि वहाँ पे जो पाकिस्तानी थे, जो तहरीक इंसाफ के हामी थे, जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ वहाँ मुज़ाहरे करते थे, रियासती इदारों के ख़िलाफ़ जो है मुज़ाहरे करते थे, उनके अंदर जो है टूट फूट पड़ना शुरू हो गई है। वो आपस में जो है एक दूसरे के दस्ते गिरेबान होना शुरू हो गए, क्योंकि उनके लाखों डॉलर्स जो हैं वो डूब गए हैं। और लाखों डॉलर्स ये थे कि उनकी सारी उम्मीदें ये थीं कि ट्रंप आएगा और जो है वो हुकूमत पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो है वो बयान देगा और पाकिस्तान की जो है वो रस्सियाँ खींचेगा, पाकिस्तान के ऊपर सख्तियाँ लगाएगा, पाबंदियाँ लगाएगा, सेक्शंस लगाएगा। जितनी भी उनकी घिनौनी साजिशें थी वो नाकाम हो गई हैं, बल्कि वो बेनकाब हो गई हैं। और वो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अमेरिका के जो कुछ मेंबरान हैं, मेरे पास नाम भी है, नाम भी आगे लेंगे, लेकिन हम इसलिए नहीं ले रहे हम कि किन की लड़ाई हुई है, क्यों हुई है, क्योंकि आपको पता है कि आजकल कुछ कवानीन भी सख्त हैं, कुछ चीज़ें भी हैं, तो वो नाम भी हैं। लेकिन वहाँ से जो खबर आ रही है वो आपस में लड़ चुके हैं और लड़ाई का सिर्फ और सिर्फ मुद्दा ये है कि उनके लाखों डॉलर्स और पिछले 1.5 साल की मेहनत जो है वो रायगान गई है इस एक इवेंट से। क्योंकि कांग्रेस में अमेरिकी सदर खड़े होकर अपने पहले खिताब में हुकूमत पाकिस्तान का शुक्रिया अदा करें, शुक्रिया शहबाज शरीफ करें, शुक्रिया जनरल आसिम मुनीर करें, तो फिर तो जो इमरान खान साहब के हामी हैं इस वक्त उधर सफ़े मातम फिजी हुई है, बहुत ही बड़ी बेचैनी है। और ख़ास करके जब आपके लाखों डॉलर जो है भारतीय लॉबिस्ट को जो आप लोगों उन्होंने दिए थे वो जब डूबे, तो फिर एक बहुत ही परेशान कुन बात है। तो यहाँ पे हम आपको दूसरी खबर भी बताते हुए चलें कि आज मौलाना गफूर हैदरी साहब ने मीडिया से बात की है और उन्होंने बड़ा एक सीरियस एलिगेशन लगाया है कि जो तहरीक इंसाफ है वो सिर्फ जो है मुज़ाकरात का ड्रामा करती है, लेकिन ना तो उनकी जो सियासी कमेटी है वो फैसले लेने के लिए अपना पूरी जो है पाबंद है, क्योंकि उसके पास वो पावर ही नहीं है, सियासी कमेटी के पास वो पावरफुल नहीं है कि वो खुद जो है खुद फैसले करे। वो फैसले कहीं और से सुन के आती है, पहले आते हैं हमसे बात करते हैं, वो फैसले जाके फिर कभी इमरान खान के नाम पे इमरान खान से जेल में डिस्कस करते भी हैं, नहीं भी करते हैं, फिर बाद में आके उनको जवाब भी देते हैं। दूसरी तरफ उन्होंने जो है CM KP के अली अमीन गंडापुर साहब का बिल्कुल नाम लेके कहा है कि जी वो तो JUIF के मुखालिफ हैं, जिस पे JUIF के वोटर एंड सपोर्टर्स जो हैं वो हमें कहते भी हैं कि जी हम क्यों इनसे बातचीत करते हैं। तो फिर हम अपने वोटर्स एंड सपोर्टर्स को बताते हैं कि जी JUIF जो है एक वक्त में हुकूमत से नहीं लड़ सकती, एक वक्त में अपोजिशन से भी नहीं लड़ सकती, तो सियासत में जो है वो बातचीत होती है। तो अभी भी JUIF के मौलाना गफूर हैदरी साहब का कहना था कि वो सीरियस हैं, वो मुज़ाकरात करने के लिए भी सीरियस हैं, लेकिन उसके लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो कोर कमेटी है जो बाहर मुज़ाकरात के लिए आती है, उसको जो है वो उसका पावरफुल होना, उसको अपने डिसीजंस लेने, खुद एतमाद होने के लिए खुद को जो है वो कफ़ील करना पड़ेगा, किसी और पे डिपेंडेंट नहीं करना पड़ेगा, तो फिर ही मुज़ाकरात आगे बढ़ेंगे। मैंने आपको 2 दिन पहले भी बताया था कि जब चीफ जस्टिस ने मुलाकात के लिए अपोजिशन को बुलाया था, तहरीक इंसाफ वालों को बुलाया था, तो वो सोलो फ्लाइट करके जाके चीफ जस्टिस से मुलाकात करने चले गए थे। और जो JUIF के वकील रहनुमा हैं कामरान मुर्तज़ा साहब, वो वैसे तो हर लीगल मामले पे जो है PTI के साथ ताउन और सहकार करते हैं, लेकिन वो उनको साथ नहीं लेके गए थे, जिस पे मौलाना फजलुर रहमान साहब की तरफ से और JUI की तरफ से जो है काफ़ी रिजर्वेशन शो की गई थी। फिर कल इमरान खान साहब ने सलमान अकरम राजा को कहा, जो कल सलमान अकरम राजा ने नहीं बताया और आज एडमिट किया है कि जी इमरान खान साहब ने कहा है जाएँ और मौलाना फजलुर रहमान साहब से बातचीत करें, उनकी जो तहफ़्फ़ुज़ात, जो रिजर्वेशन है
وہ دور کریں اور اس کے لیے ان سے الائنس کریں، کیونکہ اب جو عمران خان صاحب نے کال دی ہوئی ہے رمضان کے بعد پاکستان کنٹری وائڈ جو پورے پاکستان کو بند کرنے کی، دھرنے دینے کی، احتجاج کرنے کی، تو ابھی تک وہ سکسیسفل نظر نہیں آ رہی، کیونکہ پی ٹی آئی خود جو ہے اپنے اندر میں کافی مسائل ہے۔ تو یہیں پہ ایک اور خبر آپ کو بتاتا ہوا چلوں کہ پی ٹی آئی خیبر پختونخوا میں تو بڑے مسئلے ہی چل رہے ہیں، لیکن پی ٹی آئی پنجاب میں بھی نا ایک بہت بڑا مسئلہ شروع ہو گیا ہے۔ وہ مسئلہ جو پی ٹی آئی پنجاب کے صدر ہیں حماد اظہر، وہ خود تو غائب ہے، لیکن اس وقت جو عمران خان صاحب کی ہدایت پہ عالیہ حمزہ جو چیف آرگنائزر ہیں پنجاب کی، جو ایکٹیو ہیں، جو ورکروں کے پاس جا رہی ہیں، جو عمران خان کی رہائی کے لیے دن رات کوششیں کر رہی ہے، تو اس پہ جو ہے پی ٹی آئی کے ہی کچھ سوشل میڈیا اکاؤنٹس جو ہیں حملہ کر رہے ہیں کہ یہ دیکھیں جی کس سے جا کے مل رہی ہے، کیوں مل رہی ہے، یہ لیڈرشپ نہیں ہے۔ تو یہ جو ایک اور جو گروپ، پہلے تو خیبر پختونخوا میں تحریک انصاف کے 3 گروپ تھے جو ہم نے آپ کو بتائے تھے کہ سی ایم گنڈا پور صاحب کا گروپ ہے، جنید اکبر صاحب کا گروپ ہے، اور جو ایک شیر افضل مروت ٹائپ جیسے لوگوں کا گروپ ہے وہ ایکٹیو ہیں۔ لیکن اب پنجاب میں بھی تحریک انصاف جو ہے وہ ڈیوائیڈ ہو رہی ہے، اور پنجاب میں جو ہے آپ دیکھ رہے ہیں کہ حماد اظہر صاحب خود تو اسکرین سے غائب ہیں، خود تو جو ہے سیاسی ملاقاتوں اور ان سے غائب ہیں۔ ان کے جو اسیر ہیں اپنا یاسمین راشد صاحبہ جیسے اپنا دیگر، وہ جیلوں میں ہیں اور ان کی لیے کوئی بھی وہ کوشش نہیں کر رہے۔ لیکن جو عالیہ حمزہ ریسنٹلی نومینیٹ ہوئی ہیں چیف آرگنائزر پنجاب، جو کوششیں کر رہی ہے، جو گلی گلی بولے جا کے جو ہے عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے، اسیروں کی رہائی کے لیے بات چیت کر رہی ہے، پارٹی کو جو ہے وہ متحرک کر رہی ہے، تو اس کے اوپر بھی جو ہے خود ہی پی ٹی آئی کے کچھ الیجڈ اکاؤنٹس نے جو ہے حملے کرنا شروع کر دیے۔ تو یہ ایک بہت بڑی گمبھیر بات ہے جس کو جو ہے وہ تحریک انصاف یہ کر رہی ہے، اور وہ خود کو ہی کمزور کر رہی ہے، ایکچولی وہ عمران خان کو کمزور کر رہے ہیں۔ تو آخر میں ہم ایک اور بات کریں گے جی سی ایم خیبر پختونخوا کی، علی امین گنڈا پور صاحب کی۔ دیکھیں جی وہ کتنے سکسیزفل ہیں یا کیا ہے، ان پہ بڑے ایلیگیشنز بھی لگتے رہے کہ کرپشن سے چیزیں بھی ہیں۔ میں یہ کہوں گا کہ وہ وزیر اعلیٰ صرف خیبر پختونخوا کے نہیں، اب وہ بڑی مشکل سے جو ہے وہ پشاور کے صرف وزیر اعلیٰ رہ گئے، اور پشاور میں بھی وہ کچھ چیزوں کو قابو نہیں کر پا رہے۔ گزشتہ 6 مہینوں میں جو خیبر پختونخوا کی صورتحال ہے، سیکیورٹی صورتحال اور معاشی صورتحال، وہ برے طریقے سے جو ہے ایکسپوز ہوئی ہے۔ پہلے آپ دیکھیں گے کہ کرم کا مسئلہ جو ہے 6 مہینے سے چل رہا ہے، پارا چنار میں جو ہے وہ رمضان کے لیے اب راشن تک نہیں پہنچ رہا ہے، روزے داروں کے پاس جو ہے وہ کھانے پینے کے لیے، سحور اور افطار کے لیے چیزیں نہیں پہنچ رہی ہیں، میڈیسن پہلے ہی شارٹیج ہے۔ لیکن سی ایم گنڈا پور صاحب کی جو حکومت ہے وہ وہاں پہ برے طریقے سے ایکسپوز ہوئی، ناکام ہوئی۔ اس کے بعد آئے دن وہاں پہ اٹیکس، اور کل جو بنو کا اٹیک ہوا ہے تو اس میں ان کو بالکل ہی خیبر پختونخوا کی جو صوبائی حکومت ہے، جو خیبر پختونخوا کی پولیس ہے یا خیبر پختونخوا کا جو کاؤنٹر ٹیررزم کا ڈپارٹمنٹ ہے، وہ علی امین گنڈا پور صاحب کی قیادت میں آ کے اتنے پولیٹیسائز ہو گئے ہیں کہ وہ جو سیکیورٹی فورسز نے 2013 کے بعد آپریشن ضرب عضب، آپریشن رائے راست، آپریشن رد الفساد میں جتنا کامیاب کیا تھا، پیس ریسٹور کیا تھا، اب وہ سارا بگڑتا ہوا جا رہا ہے صرف پولیٹیکل انکمپیٹنس کی وجہ سے، اور جو کرپشن کے الیجڈ ایلیگیشنس ہیں، جو نہ صرف کرپشن معیشت کو تباہ کر رہی ہے خیبر پختونخوا کی، بلکہ اب وہاں کی کرپشن جو ہے وہ سیکیورٹی جو مینٹین کی گئی تھی سیکیورٹی فورسز کے تھرو، جو کائنیٹک آپریشنز کر کے سیکیورٹی فورسز نے مینٹین کی تھی، اب وہ کرپشن جو ہے وہ سیکیورٹی کے معاملات پہ بھی پاکستان سیکیورٹی فورسز کو کاسٹ کر رہے ہیں۔ تو اس وقت بڑے ہی علی امین گنڈا پور صاحب کے اوپر جو ہے سیریس جو ہے سوالات اٹھ رہے ہیں کہ وہ صوبے کو کیسے رن کر رہے ہیں۔ آیا کہ آج بھی میں ان کی ایک اسٹیٹمنٹ سن رہا تھا، وہ دیکھیں حقانی اکوڑا کھٹک تعزیت پہ کب گئے؟ جب کل عمران خان صاحب نے ٹویٹ میں ادھر جب اس کی مذمت کی ہے اور تعزیت کی ہے، تو اس کے بعد علی امین گنڈا پور صاحب کو یاد آیا ہے کہ اکوڑا کھٹک میں جو ہے حامد الحق صاحب اتنے بڑے جو ہے ریلیجیس فگر کی جو ہے وہ مرڈر ہوتا ہے، اس کے اوپر سوسائڈ اٹیک ہوتا ہے، اس کے بعد 4 دن کے بعد ان کو یاد آیا۔ تو دیکھیں یہاں سے پریورٹیز پتہ چلتی ہیں کہ سی ایم صاحب کی پریورٹیز کیا ہیں۔ تو اس وقت جو ہے پھر وہاں پہ اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں کہ جی ہم نے ٹی او آرز بھجوا دیے ہیں وفاق کو کہ افغانستان سے کیسے بات کریں۔ جی افغانستان سے بات کرنا جو ہے وہ وفاق کا کام ہے، وہ پاکستان فورن آفس کا کام ہے، پاکستان سیکیورٹی فورسز کا کام ہے، وہ ایپیکس کمیٹی میں آ کے بات کریں، وہ بیٹھ کے میڈیا پہ بات نہ کریں کہ کیسے ہونا ہے۔ تو اب جو ہے وہ یہاں پہ جو خبر آ رہی ہے وہ خبر یہ آ رہی ہے کہ وفاق جو ہے وہ سیریسلی سوچ رہا ہے کہ خیبر پختونخوا حکومت کے ساتھ کیسے نپٹا جائے اور ان کے لیے کیا لائے عمل ہونا چاہیے۔ تو اس لیے ابھی جو کابینہ میں انڈکشنز بھی ہوئی تھیں، پرویز خٹک صاحب کی جو سی ایم کے بھی رہ چکے ہیں اور وزیر دفاع بھی رہ چکے ہیں پاکستان کے، تو ان کی بھی ایکسپرٹ اوپینینس آئیں گے، بہت ساری چیزیں ہوں گی۔ تو اگلے 1-4 ہفتوں میں آپ دیکھیں گے کہ بہت بڑے فیصلے لیے جائیں گے خیبر پختونخوا حکومت کے حوالے سے اور خیبر پختونخوا میں امن قائم کرنے کے حوالے سے۔